अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अदलिया से हौसला अफजा ख़बरें बदस्तूर आ रही हैं। एक और अहम रहनुमा की रिहाई हुई है। उस रहनुमा को बेपनाह तशद्दुद का निशाना बनाया गया, बहुत मारा गया, पीटा गया, बहुत ज़्यादा उस पर जुल्म किया गया और गैर इंसानी सलूक किया गया, लेकिन वो अहम रहनुमा मर्द कलंदर की तरह डटा रहा और उसने उस वस्तायत का मुकाबला किया और उसका जो रुझान और उसका वोट, उसका अज़्म और उसकी हिम्मत जमहूरियत, आइन और कानून के साथ रही। इस पर भी बात करेंगे। अदलिया से अच्छी हवाएं आ रही हैं, लेकिन इन हवाओं को दबाने के लिए काजी साहब बहुत बड़ी रुकावट बनने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उनको लॉलीपॉप दिया हुआ है एक्सटेंशन का। इसका इम्कान कितना है? मुझे नहीं लगता कि वो इस मकसद में कामयाब हो सकेंगे, क्योंकि इसके लिए बहुत बड़ा खेल खेलना पड़ेगा अगर काजी साहब को एक्सटेंशन देनी है, जिसका अभी करीब करीब कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा। उसकी वजह यह है कि जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं और जिस तरीके से ऑनरेबल जजेस हिम्मत व हौसला दिखा रहे हैं, एक एक बात को अब डिस्क्लोज कर रहे हैं, जो उनको धमकियां दी जा रही हैं, ब्राइब किया जा रहा है, वो सब का सब मंजर आम पर आ रहा है। इसलिए इसका इम्कान बहुत ज़्यादा मुश्किल है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी काजी साहब को अद्दी अक्सरियत अब हासिल नहीं रही। जो भी वो कदम उठाते हैं वो उल्टा पड़ जाता है। बहरहाल कुछ खबरें आपके साथ शेयर करते हैं, फिर आते हैं दीगर मामलात की तरफ। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी किया गया है। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में ख़ास तौर पर पंजाब और इस्लामाबाद में जो क्रैकडाउन शुरू किया गया और दहशतगर्दी के झूठे मुकदमात दर्ज किए गए, इसकी उन्होंने मुकम्मल मज़म्मत की है और उन्होंने कहा कि हमारी तहरीक किसी भी सूरत रुकेगी नहीं और ये ईद के बाद, यानी ईद की छुट्टियों के बाद, इस तहरीक को मज़ीद मुतहर्रिक किया जाएगा, मौसर अंदाज में इसको आगे बढ़ाया जाएगा और मुल्क पर काबिज़ मैंडेट चोरों का तसल्लुत किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा और उन्हें मज़ीद मोहलत कौम नहीं देगी, क्योंकि ये कौम के मैंडेट पर डाका डालकर बैठे हैं। शख्सी आमरीत का पाकिस्तान में किसी किस्म का इम्कान नहीं। शख्सी आमरीत पहले भी नाकाम हुई और अब भी होगी, और अगर कोई ये समझता है कि पुरअमन एहतजाज और वर्कर कन्वेंशन के मुनक़िद करने को भी अगर वो जुर्म समझता है, तो फिर ये जुर्म बार बार होगा और तहरीक इंसाफ पीछे नहीं हटेगी और फस्तायत और ला कानूनियत के निज़ाम के ख़िलाफ़ भरपूर मज़म्मत भी की जाएगी और भरपूर तहरीक भी चलाई जाएगी। तो ये इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत हाल है। दूसरी जानिब इमरान खान, कैदी नंबर 804, उन्होंने एक बड़ा अहम स्टेटमेंट इशू किया है। उन्होंने कहा कि हमारे पुलिस के सिपाहियों और फौजी जवानों को जिस अंदाज में निशाना बनाया जा रहा है वो इंतहाई अफसोसनाक है, क्योंकि हम उन्हें रोज़ाना जानों से हाथ धोता देख रहे हैं, मगर अस्करी खुफिया एजेंसियाँ, इंटेलिजेंस एजेंसियाँ दहशत गर्दों की मौजूदगी और नकलो हरकत के हवाले से बर वक्त मालूमात जमा करने की बजाय तहरीक इंसाफ से मुतल्लिका मुकदमात की समाअत करने वाले इस्लामाबाद और इंसदाद दहशत गर्दी अदालतों के जजों पर गैर कानूनी दबाव डालने और उन्हें डराने धमकाने हिरासा करने के लिए इस्तेमाल की जा रही हैं, जबकि सियासी और सोशल मीडिया वर्कर्स और उनके रिश्तेदारों के साथ सहाफ़ियों को जबरन अगवा करने या जाली इल्ज़ामात की पादाश में उन्हें गिरफ्तार करने का सिलसिला जारी है। इमरान खान ने कहा कि सरगोदा की इंसदाद दहशतगर्दी के जज के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के नाम ताज़ा तरीन ख़त और उससे कब्ल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिखे गए ख़त ने अदालती उमूर में बड़े पैमाने पर इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस की मुदाखलत का पर्दा चाक कर दिया, जो अब भी पूरी ढिठाई से जारी सारी है, जहां अस्करी खुफिया एजेंसियों की जानिब से तहरीक इंसाफ के समंदर पार मुकीम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों और सपोर्टर्स, कायदीन और दीगर सोशल मीडिया टीम के अरकान के खिलाफ दौरे नौआबादियात यानी कि कलोनलिज्म का इज्तमाही सज़ा का जो तस्वुर है उसको दोबारा लाया जा रहा है और उनके अजीज़ों को, रिश्तेदारों को पाकिस्तान में निशाना बनाया जा रहा है। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन उनके खिलाफ की जा रही है, झूठे मुकदमात कायम किए जा रहे हैं और बिल्कुल उसी तरह आजमाया जा रहा है जैसे भारतीय फ़ौज अपने ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में टैक्टिक इस्तेमाल करती है। इमरान खान ने कहा कि गैर यकीनी की कैफियत बढ़ रही है और हम मज़ीद इंतशार की जानिब जा रहे हैं और कानून की हुक्मरानी की अदम मौजूदगी में मईशत बराह रास्त मुतासर हो रही है और ये मईशत उस वक्त तक ठीक नहीं होगी जब तक पाकिस्तान में लाकानूनियत, फस्तायत और डिक्टेटरशिप ख़त्म नहीं की जाएगी और पाकिस्तान के अवाम की हकीकी मुंतखब नुमाइंदा हुकूमत जब तक पाकिस्तान में कायम नहीं की जाएगी, ये मईशत ठीक नहीं हो सकती। सरमायाकारी की हौसला शिकनी भी इसलिए हो रही है कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ नहीं है, पाकिस्तान को सरमायाकारी दरकार है और समंदर पार पाकिस्तानी हमारा सबसे बड़ा इस वक्त सरमाया और असासा हैं,
لیکن ہم انہیں دشمنوں کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں اور دشمنوں کی طرح انہیں نشانہ بنا رہے ہیں۔ عمران خان نے اعلیٰ عدلیہ خصوصاً سپریم کورٹ سے کہا کہ میری درخواست ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کی گزارشات اور تاثرات کی روشنی میں اس معاملے کو دیکھیں اور نظام عدل میں ISI اور مقتدرہ کی مداخلت کا کلا کما کرتے ہوئے نظام انصاف کو بچائیں۔ اس سے ہمارے فوج کی ساکھ بری طرح مجروح ہو رہی ہے۔ جب تک عدلیہ کی آزاد حیثیت کی بحالی کے لیے قانونی کارروائی نہیں کی جاتی، ملک کی معیشت کو مزید ناقابل تلافی نقصان کا سامنا رہے گا۔ عمران خان نے اپنے بیان میں تمام اہل وطن کو عید مبارک بھی کہا اور انہوں نے کہا کہ میں بھی آپ کی عید کی خوشیوں میں شریک ہوں، اور انہوں نے واضح طور پر کہا کہ عید الاضحیٰ قربانی کے جذبے کو اپنانے کی علامت ہے، جس کی مثال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دی ہے، لیکن بدقسمتی سے چند افراد کی انا اور نفس امارہ کی پرستش ہمارے معاشرے ہر ادارے کی تنزلی اور اخلاقی تنزلی کا باعث بنی ہوئی ہے۔ پاکستانی کرکٹ کی حالت زار بتاتی ہے کہ جس طرح ایک فرد کی انا اور اس کے نتیجے میں اقربا پروری نے پاکستان کو پہلے ہی تباہی کے دہانے پر دھکیل دیا ہے۔ آصف زرداری محسن نقوی کو بیٹا مانتے ہیں، جنہیں مسٹر 10% بھی جانا جاتا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ محسن نقوی، کیونکہ آرمی چیف کا بھی ان سے خاندانی تعلق ہے، یہ تاثر عام ہے کہ وہ انہی کے لیے کام کرتے ہیں اور انہی کو رپورٹ کرتے ہیں، اور انہیں پہلی بار وزیر اعلیٰ کے عہدے سے پہلے نگران وزیر اعلیٰ کے طور پر عہدے سے نوازا گیا، اور پھر ان کا نگران وزیر اعلیٰ کا دور سیاہ ترین دور تھا پاکستان کی سیاست میں، پنجاب کی سیاست میں، جس میں بہت زیادہ مظالم کیے گئے۔ پھر انہوں نے کہا کہ حقیقت تو یہ ہے کہ آرٹیکل 6 کے تحت ان کے خلاف مقدمہ چلنا چاہیے کہ انہوں نے پنجاب میں الیکشن نہیں ہونے دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے آئین کے تحت ضروری ہے کہ 90 روز کے اندر الیکشنز ہوں۔ اس نے قوم پر بے مثال مظالم بھی ڈھائے، گھروں کی توڑ پھوڑ کی، کارکنوں کو قتل کیا، جیلوں میں ڈالا، تشدد کا نشانہ بنایا، فاشزم کا ریکارڈ قائم کرنے کے بعد انہیں نہ صرف وزارت داخلہ کی حساس ذمہ داری دی گئی بلکہ چیئرمین PCB سے بھی نوازا گیا۔ نقوی نے ٹیم کی کارکردگی کو بڑھانے پر توجہ دینے کی بجائے اپنی تمام تر توانائیاں سیاسی مخالفین کو دبانے میں لگا دیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کی حالیہ کارکردگی ظاہر کرتی ہے کہ کھلاڑیوں کے حوصلے پست ہیں، کیونکہ ٹیم کی سربراہی ایک نااہل ٹاؤٹ کے پاس ہے۔ یہ غلط ترجیحات امن و امان کی صورتحال میں بھی عیاں ہیں۔ تمام ریاستی مشینری شہریوں کے خلاف فسطائیت اور تشدد کو ہوا دینے میں مرکوز ہے، جبکہ امن و امان کی صورتحال ابتر ہونے کے ساتھ ساتھ دہشت گردی عروج پر ہے، معیشت دم توڑ رہی ہے۔ پھر عمران خان نے کہا کہ جنگل کا بادشاہ جو بنیادی حیثیت رکھتا ہے، انہیں ان اداروں کی تباہی کو روکنا چاہیے۔ یہ وقت درست کرنے کا ہے، ایسا نہ ہو کہ ملک کا وہی حشر ہو جو 2024 کے ورلڈ کپ میں پاکستانی کرکٹ ٹیم کا ہوا ہے۔ تو عمران خان ایکٹیو ہیں، نہ صرف ایکٹیو ہیں بلکہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، اور انہوں نے اب پارٹی رہنماؤں سے ملاقات بھی کی ہے، اور اس ملاقات میں عمران خان نے واضح طور پر ہدایات جاری کی ہیں کہ مذاکرات کیسے کرنے ہیں، اور وہ اپنی بات پر بدستور قائم ہیں کہ مینڈیٹ چوروں کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف مذاکرات نہیں کرے گی، نون لیگ سے مذاکرات نہیں ہوں گے، نہ صرف نون لیگ بلکہ پیپلز پارٹی اور MQM ان تینوں سے مذاکرات نہیں ہوں گے، یہ مینڈیٹ چور ہیں۔ دوسری جانب ناظرین اکرام، جو بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے، امجد خان نیازی، ان کا تعلق میاں والی سے ہے، رکن قومی اسمبلی ہیں، ایک معروف سیاسی خانوادے سے ان کا تعلق ہے، سیاسی کارکن ہے، انہیں گرفتار کیا گیا، ایک طویل عرصے سے وہ گرفتار تھے، انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ہر طرح کا تشدد، ہر طرح کا غیر انسانی سلوک ان سے کیا گیا۔ ان سے مطالبہ صرف ایک ہی تھا کہ وہ کسی بھی طریقے سے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف سے الگ ہو جائیں، اور یہ جو رول آف لا کی لڑائی چل رہی ہے، سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن کی، اس نیریٹو سے پیچھے ہٹ جائیں، لیکن انہوں نے انکار کیا اور طویل عرصہ صعوبتیں برداشت کیں۔ ان کی صحت بھی بگڑ چکی ہے، جو تصاویر آ رہی ہیں کافی کچھ بتاتی ہیں کہ ان کے ساتھ برا سلوک کیا گیا ہے۔ بہرحال وہ اب رہا ہو چکے ہیں، عدالت نے انہیں رہا کر دیا ہے، اس وقت وہ اپنے اہل خانہ کے ساتھ ہیں اور وہ دوبارہ سے ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ انہوں نے ایک میسج دیا ہے کہ وہ کسی بھی صورت پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو نہیں چھوڑیں گے، حق اور سچ کو نہیں چھوڑیں گے، رول آف لا پہ قائم رہیں گے، اور ان کی یہ جد و جہد ہمیشہ جاری رہے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔